अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। बेटी अल्लाह की रहमत है। वो अपनी बेटी को हर वक्त डांटती रहती थी, लेकिन एक नन्ही 8 साल की बच्ची अपने 2 भाइयों वालदा के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। बचपन ही से वालिद का साया सर से उठ गया। वालदा घरों में काम काज करके उनका पेट पालती थी। बेटी का नाम असगरी और बेटों का नाम अकरम और अहमद था। असगरी को पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। उसके भाई स्कूल जाते थे तो वो कभी कभी उनकी किताबें खोलकर देखती तो वालदा से डांट पड़ जाती, क्योंकि उसकी वालदा का ख्याल था कि पढ़ाई लड़कों के लिए होती है, लड़कियों के लिए नहीं। लड़कियां पढ़कर बिगड़ जाती हैं। असगरी ने कई बार पढ़ने के लिए माँ से दरख्वास्त की, लेकिन माँ ना मानी और हमेशा यही कहती कि बेटियों का काम पढ़ाई नहीं, वो सिर्फ घर के काम करती हैं। असगरी छोटी सी उम्र में ही माँ के साथ घर के कामों में सारा दिन हाथ बटाती। अगर कोई छोटी सी गलती हो जाती, बजाय समझाने के उसे बहुत ज्यादा बातें सुननी पड़ती। अकरम और अहमद बहुत शरारती और नालायक थे। उनका पढ़ने को दिल ही नहीं करता था। वो हर काम बिगाड़ देते जिसकी डांट असगरी को पड़ती। माँ बेटों से बहुत लाड करती। उनकी पढ़ाई की खातिर वो उनकी हर ख्वाहिश, हर दरख्वास्त पूरी करती और उन्हें बड़े प्यार और लाड से बुलाती। इसके बरअक्स असगरी को नाम से पुकारने के बजाय जहनुमी जली कहकर बुलाती। असगरी फिर भी खामोशी इख्तियार कर लेती और कभी कभी तन्हाई में रोती और आंसू बहाती कि काश मैं इस दुनिया में ही ना होती, या माँ का प्यार सिर्फ बेटों के लिए है और मेरे लिए नहीं। शायद इस दुनिया में बेटियों की अहमियत नहीं होती, सिर्फ लड़कों की अहमियत होती है। जब थोड़ी बड़ी हुई तो माँ के साथ दूसरों के घरों में काम करने जाने लगी। उसकी माँ सेठ शाहिद के घर का काम करती थी। सेठ शाहिद की एक ही बेटी सादिया थी, जो स्कूल में 8वीं क्लास में थी। आहिस्ता आहिस्ता सादिया की दोस्ती असगरी के साथ हो गई। सादिया को असगरी बहुत अच्छी और प्यारी लगती थी। फारिग वक्त में वो असगरी के साथ खेलती और उन दोनों में खूब गपशप होती। इसी तरह एक दिन असगरी को सादिया ने पढ़ने को कहा तो असगरी की आंखों में आंसू आ गए और रोते हुए कहा कि मुझे भी पढ़ने का बहुत शौक है, लेकिन मेरी माँ के नज़दीक बेटियों को पढ़ाना अच्छी बात नहीं, क्योंकि वो बिगड़ जाती हैं। सादिया को बहुत अफसोस हुआ कि दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जिनके नज़दीक बेटियों की अहमियत नहीं है, सिर्फ उनके लिए बेटे अहम होते हैं। लेकिन सादिया ने छुपकर असगरी को पढ़ाना शुरू कर दिया। अब वो रोज़ाना आधा घंटा उसके लिए पढ़ाई का निकालती। इसी तरह सादिया की मेहनत से असगरी ने मैट्रिक का इम्तिहान अच्छे नंबरों से पास किया और वजीफा हासिल किया। आज असगरी बहुत खुश थी और सादिया के अम्मी अब्बू भी बहुत खुश थे। असगरी की इस कामयाबी पर सेठ शाहिद ने भी असगरी को इनाम दिया और मुबारकबाद दी और कहा कि आज आपकी माँ को भी मुबारकबाद देनी चाहिए। तो असगरी की आंखों में आंसू आ गए और रोते हुए कहा कि मेरी माँ को कुछ ना बताना, वो मुझे आपके घर आने से भी रोक देगी। वो बहुत हैरान हुए कि ऐसी भी माएँ होती हैं। सादिया ने सारी बात अपने वालिद को बताई और कहा कि उसे आगे भी पढ़ाएंगे। सादिया के घर वालों ने आगे पढ़ाने का सारा खर्च उठा लिया और असगरी की माँ को कहा कि असगरी को हमारे घर ही रहने दें, काम बहुत ज्यादा होता है, रात को भी जरूरत होती है।
اس کی تنخواہ گھر بھیج دی جائے گی۔ اصغری کی ماں بوڑھی ہونے کی وجہ سے گھر ہی رہتی تھی۔ ادھر اکرم اور احمد نے اسکول چھوڑ دیا۔ وہ اسکول سے فیل ہو گئے تھے۔ فضول خرچی کرنا، برے دوستوں کے ساتھ بیٹھنا ان کا معمول بن گیا۔ ماں کی ایک نہ سنتے تھے، اپنی من مانی کرنے لگے۔ ادھر اصغری نے سعدیہ اور اس کے گھر والوں کی محنت سے BA اچھے نمبروں سے پاس کر لیا، اور سیٹھ شاہد نے اسے ایک اسکول میں ٹیچر کی ملازمت دلوا دی۔ جب بیٹوں کی نافرمانیاں حد سے بڑھ گئیں تو ماں پچھتا رہی تھی کہ کاش میں اصغری کی خواہش کو پورا کر دیتی اور اسے بھی برابر پیار دیتی۔ وہ ڈانٹ کے باوجود بھی ہر کام کرتی اور خاموشی اختیار کر لیتی تھی۔ آج اسی کی محنت کی کمائی سے گھر چل رہا ہے۔ جس سے بہت لاڈ اور پیار کیا تھا، آج وہی نافرمان ہو گئے، اور بری صحبت کی وجہ سے آج جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچ گئے ہیں۔ ان کے لیے بہت کوشش کی، لیکن پھر بھی وہ پڑھائی سے دور ہو گئے۔ مجھے اصغری کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اسے بھی بھائیوں کے برابر پیار کا درجہ دیتی تو آج کبھی ایسا نہ ہوتا۔ اتنے میں اصغری گھر میں داخل ہوئی۔ گھر کے چاروں طرف دیکھا، ہر جگہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے تھے اور گھر ویران پڑا تھا۔ اس کی ماں سر جھکائے اپنے پچھتاوے پر افسوس کر رہی تھی اور آنسو بہا رہی تھی۔ اصغری نے ماں کا ہاتھ تھام لیا تو ماں نے اس کی طرف دیکھا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اصغری ہے۔ اصغری بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ ماں نے اصغری کو اپنے سینے سے لگا لیا اور روتے ہوئے کہا، بیٹی مجھے معاف کر دو۔ میں نے آج تک تمہیں پیار نہیں دیا اور تمہاری ہر خواہش رد کر دی۔ تمہیں نہ پڑھنے دیا اور نہ آگے بڑھنے دیا اور نہ ہی پیار سے بلایا۔ ہمیشہ میری نفرت کی نگاہ صرف اور صرف تم پر رہی۔ اصغری نے کہا، ایسا مت کہیں۔ آج آپ کی بیٹی پڑھائی کرنے کے بعد ایک سرکاری عہدے پر فائز ہے۔ یہ ساری کی ساری محنت سعدیہ اور اس کے گھر والوں کی، خصوصاً سیٹھ شاہد کی ہے، جن کی وجہ سے آج میں اس مقام پر ہوں۔ اصغری نے ماں کے آنسو صاف کیے۔ ماں نے کہا، آج مجھے سمجھ میں آ گیا کہ بیٹوں کے ساتھ بیٹیوں کو بھی اتنا ہی برابر درجہ دینا چاہیے، ہمیشہ ایک جیسا پیار دینا چاہیے۔ بیٹیاں ہی ہمیشہ ساتھ دیتی ہیں۔ میں نے جن سے بہت لاڈ کیا وہی نافرمان ہو گئے۔ ہماری تمام والدین سے گزارش ہے کہ لڑکوں کے ساتھ ساتھ لڑکیوں کو بھی برابر پیار اور لاڈ کیا کریں۔ لڑکیوں کو بھی تعلیم حاصل کرنے دیں، کیونکہ بیٹیاں اللہ کی رحمت اور بیٹے نعمت ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو اس وقت زیادہ خوشی ہوتی ہے جب کسی گھر میں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت یعنی بیٹی عطا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ برائے مہربانی ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔